दोनों मिलके बिकॉज पाकिस्तान हिंदू मैनेजमेंट कमेटी एक लेजिस्लेटर नॉट एक नोटिफाइड बॉडी है जो कि नोटिफाइड है बाय द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो कैबिनेट ने नोटिफाई किया इस तरीके से पाकिस्तान से गुरुद्वारा प्रबंधन कमेटी भी एक नोटिफाइड बॉडी है विच इज़ नोटिफाइड बाय द फेडरल कैबिनेट और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने इसको नोटिफाई किया है। और ये दोनों बॉडीज मिल के पाकिस्तान के अंदर जहाँ पे वर्शिप प्लेसेस हैं दोनों मज़ाहिब की, चाहे वो हिंदू धर्म की हैं चाहे वो सिख धर्म की हैं, मिल के उन वर्शिप प्लेसेस की सेफ गार्डिंग की, उनकी सेफ्टी की, उनकी सिक्योरिटी की, उनकी मर्यादा की बहाली के लिए काम कर रहे हैं। तो मैं शर्मा साहब आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ, मैं एडिशनल सेक्रेटरी करता हूँ और अपने हिंदू मैनेजमेंट कमेटी के तमाम मेंबरान से अपने वाइस प्रधान आपके जनरल सेक्रेटरी और सबका प्रधान सरदार दुष्यंत सिंह और तमाम और सरदार साहब सिंह सरदार सतपाल सिंह साहब जो कि सबका प्रधान है और तमाम अनजान सलमान का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज एक बहुत अहम इशू है जिस पर हम इकट्ठे हुए हैं। पाकिस्तान से हमेशा जो बात गई है, जो पैगाम गया है दुनिया में, वो मोहब्बत का, इखलाक का, रवादारी का, पीसफुल को एग्जिस्टेंस का गया है। और हमने इस बात को हमेशा बरमला इसका इजहार किया है कि पाकिस्तान के अंदर भले सिख धर्म के मानने वाले नंबर्स में कम हैं, बट जो पाकिस्तान के अंदर सिख धर्म के मानने वालों को जो मोहब्बत प्यार मिलता है, जिस तरीके से वर्शिप प्लेसेस को सेफ गार्ड प्रोटेक्ट किया जाता है बाय द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, बाय द पीपल ऑफ पाकिस्तान, बाय द पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी, और सबसे बढ़ के इस सारे प्रोसेस के अंदर सबसे ज़्यादा जो हमें सपोर्ट मिलती है हमारे नानक नाम लेवा संस्था जो सिख से तशरीफ लाती हैं, उनकी हमेशा हमारे साथ सपोर्ट रही है। हमारे साथ कंधे से कंधा मिला के शाना बशाना खड़े होकर हमारी नानक नाम लेवा संगतें जो कि कराची से लेके अब टू उबाड़ो, तरपारकर से लेके ठट्ठा वदीर और सिंध के हर कोना और फिर इस तरीके से बलोचिस्तान के मुख्तलिफ अजला से हमारी जो नानक नाम लेवा सकते हैं वो हमारे सर का ताज है, हमारे माथे का झूमर है। हमेशा हमारे साथ खड़ी होके चाहे गुरु नानक देव जी का प्रकाश दिहाड़ा हो, चाहे बैसाखी हो, चाहे गुरु नानक देव जी महाराज का ज्योति योग हो, चाहे करतारपुर साहब की कंजर्वेशन रेस्टोरेशन की बात हो, चाहे करतारपुर साहब कॉरिडोर की आगाज़ की बात हो, चाहे गुरु गोविंद सिंह जी महाराज का हम प्रकाश दिहाड़ा सेलिब्रेट कर रहे हों। तो हमारी नानक नाम लेवा संगत हमारे साथ मिलकर खड़ी होती है। और आज सिंध के अंदर जितने गुरुधाम हैं, चाहे वो डेहरी का गुरुद्वारा है, चाहे वो कश्मीर का गुरुद्वारा है, चाहे शिकारपुर कानपुर का गुरुद्वारा है, चाहे कराची का गुरुद्वारा है, चाहे रामखाना का है, चाहे हैदराबाद का है, चाहे खैरपुर का है, चाहे मिट्टी का हो, बिल्कुल जी आप बिल्कुल आप ठीक है, चाहे मिट्टी का हो, तो हमारी नानक नाम लेवा संगत हमेशा हमारे साथ खड़ी होती है। और हमें इस बात पे फख्र है ये बताते हुए कि हम मिल के अपनी जो रिलीजियस रिचुअल्स हैं, वर्शिप डेज हैं, उनको सेलिब्रेट करते हैं। और ये हमेशा पाकिस्तान से एक पैगाम गया है कि पाकिस्तान के अंदर कोई एग्जिस्टेंस है। इसी तरह जो पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी एक मर्यादा लागू करती है और उस मर्यादा पे हमेशा हमने बड़े फख्र से दुनिया भर से आने वाले सिख को बताया है कि पाकिस्तान के अंदर सिर्फ एक ही मर्यादा लागू होती है और वो मर्यादा है अकाल तख्त साहब की मर्यादा। हम किसी डेराबाद को सपोर्ट नहीं करते, हम किसी देशवाली को सपोर्ट नहीं करते, हम किसी और ऐसी संस्था को सपोर्ट नहीं करते, चाहे बहुत बड़ी बड़ी संस्थाएं हों, लेकिन हम किसी ऐसी संस्था के साथ नहीं है। हम जो पाकिस्तानी सिख संगत है, जो नानक नाम लेवा संगत है, वो हमेशा अकाल तख्त साहब की मर्यादा को के साथ खड़ी है और अकाल तख्त साहब की मर्यादा को हम सेलिब्रेट करते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली पहले भी इस तरह के बहुत सारे वाक़यात हुए जहाँ पे हमारी जो सिख धर्म के मानने वाले हैं, जो नानक नाम लेवा सकते हैं, उन सब की दिल आज़ारी हुई। और उस पर आपने देखा कि हमारे जो सिख कौम के नौजवान हैं, जो नौजवान नस्ल है, वो बड़ी इस पर उनकी स्ट्रॉन्ग रिजल्टमेंट आई और उस रिजल्टमेंट के नतीजा पे चेयरमैन साहब भी तशरीफ़ लाए हैं। मैं चेयरमैन साहब आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ, थैंक यू। एक तो आपको मुबारकबाद देते हैं, आपको खुदा ने इज़्ज़त बख्शी, आप फेडरल सेक्रेटरी बने हैं
आप ग्रेड 22 में प्रमोट हुए, तो डॉक्टर साहब आपको मुबारकबाद देते हैं और आपकी दुआ करते हैं खुदा आपसे इसी तरह इस मुल्क की, कौम की और पाकिस्तान के अंदर अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो काम करें वो कबूल करें। सो हमारी सब की तरफ से, पाकिस्तान हिंदू मैनेजमेंट कमेटी की तरफ से, पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की तरफ से आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। मैं इंतहाई मशकूर हूँ आपकी नेक ख्वाहिशात का, आपकी दुआओं की सबब ये सब को आपसे पहले शर्मा साहब ने भी यही ख्यालात का इजहार किया अपनी नेक ख्वाहिशात का। आप सबका शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। बहुत धन्यवाद। तो चेयरमैन साहब, अभी वही जो एक नाखुशगवार वाक़या है उस पर मैं थोड़ा सा मीडिया की दोस्ती को एग्जिस्टेंस की बात की है, लेकिन ये जो कुछ वाक़यात 15 साल पहले दोहराए गए जहाँ पे गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी की गई, गुरु ग्रंथ साहब के औराक को शहीद किया गया, उनको मारा गया, और फिर जिस तरीके के वाक़यात हुए सिंध के मुख्तलिफ अजला में, और फिर एक वाक़या ये भी हुआ कि गुरु ग्रंथ साहब के ऊपर गणेश जी की वो बनाई गई। तो हम हर धर्म की इज़्ज़त करते हैं, क्योंकि सिख मज़हब जब दुआ मांगता है तो दुआ के आखिर में एक प्रार्थना करता है, अरदास करता है कि नानक नाम चढ़ती कला तेरे पाने सरबत ना होना। तो हम जो सिख धर्म के मानने वाले, हम सरबत के भले की बात करते हैं, हम सारी इंसानियत की, इस कम के खुदा की भलाई की बात करते हैं, हमारे के लिए दुआ करते हैं खुदा हर एक के ऊपर अपना फजल करे, हर एक के ऊपर अपना रहम करे, और हमारे जो गुदारत साहब की जो तालीमात हैं हम उस पर स्ट्रॉन्गली बिलीव करते हैं, हम किसी भी धर्म को मंदा नहीं कहते। तो हमारा तो ये कि हर धर्म की अपनी एग्जिस्टेंस है, हर धर्म के अपने फॉलोअर्स, हमने कभी भी कोई सिख किसी धर्म को बुरा नहीं कह सकता। अगर कोई सिख किसी धर्म को बुरा कहता तो गुदारत साहब का मानने वाला, ये हमारा बड़ा स्ट्रॉन्ग बिलीव है। लेकिन जो सिंध के अंदर वाक़यात हुए, फिर आपने देखा कि वो हमारे नौजवान सिख यूथ इस्लामाबाद गई, और फिर इस्लामाबाद में इंसिडेंट हुआ, बहुत ज़्यादा अटैक हुआ, हमारे सिख नौजवान बड़े मुश्तरक हुए। बिकॉज जिस तरह हमारी बहुत सारे मुसलमान भाइयों की भी आपने देखा कि ऐसा कोई वाक़यात होता है, चाहे खाकों का हो, चाहे कुरान पाक की बेइज्जती का हो, तो वो जो फिर मॉब है वो कंट्रोल से बाहर हो जाता है। बिल्कुल इसी तरीके से हमारे जो सिख नौजवान हैं उनकी भी एक जज्बात है, उन जज्बात का इजहार तो जिस तरीके से वो करना चाहे, फिर हम चाहते भी उसको नहीं रोक सकते। सो ये जब कुछ दिन पहले एक वाक़या हुआ है, उस वाक़या ने जब फिर हमारे सिख धर्म की, और ख़ासकर जो नानक नाम लेवा संगते सिंध के अंदर बसती हैं, मेरा ये खून भरा पड़ा है, सुबह से लेकर शाम तक मुझे सैकड़ों की तादाद में मैसेज रिसीव होते हैं। इसी तरीके से हमारे जो लेफ्ट साइड पे वे काम करते हैं, इनको भी रोज़ाना की बुनियाद पे सैकड़ों की तादाद में मैसेज होते हैं। ख़ासकर सरदार रहीस सिंह जी जिनका ताल्लुक सिंध से है, इसी तरीके से साबका प्रधान पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी सरदार तारा सिंह जी, साबका प्रधान सरदार बिशन सिंह जी, साबका प्रधान सरदार सतवंत सिंह जी, हमारी जो जनरल सेक्रेटर हैं बीबी सतवंत कौर जी, फिर हमारे ऑनरेबल जो सीनियर मेंबर है डॉक्टर नवपाल सिंह जी, सरदार भगत सिंह जी, बाबा अमरजीत सिंह जी, इन सब को बहुत जो मैसेज हैं वो रिसीव हुए, और उसकी वजह से हमारा जो इमेज है पाकिस्तान का वो डिस्ट्रॉय हुआ। और जो पाकिस्तान के अंदर हम को एग्जिस्टेंस की, सोशल कोहियत की और अक़लियतों के अपने साथ मिलकर बैठने की बात करते हैं, वो कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है। तो आज के इस इजलास को बुलाने का मकसद एक ये था कि जॉइंट इजलास होगा, और जॉइंट इजलास के अंदर एक तो हम बिल्कुल ये जो ऐसे लोग हैं जो इस मुल्क के अमन को ख़राब करते हैं, क्योंकि ये मुल्क जो है हमेशा सारे धर्मों की साथ लेके चलने की बात करता, खासकर फेडरल सेक्रेटरी साहब और चेयरमैन वेलफेयर ट्रस्ट प्रॉपर्टी बोर्ड मौजूद हैं, ये इंटरफेथ हार्मनी को देखते हैं। तो इंटरफेथ हार्मनी तो मकसद ही यही है कि हमने लोगों के अंदर हमने सबको साथ लेके चलना है। लेकिन अगर ऐसी बातों का शुरुआत की जा रही है जिनका इख्तिताम ना हो, जिसका एंड ना हो, और उसका एंड हो भी तो उसका एंड डिस्ट्रक्शन है, उसका एंड पाकिस्तान का इमेज दुनिया भर में ख़राब करना है, उसका एंड पाकिस्तान का पैगाम दुनिया भर देना। और जिसके भी इशारों पे कर रहे हैं, जिनके भी कहने पे ये काम कर रहे हैं, जो वो सोच एक वो जो RSS की सोच है, जो वो सोच किसी और धर्म को साथ लेके चलने की जहाँ की जो सोच है, हम उस सोच के ख़िलाफ़ हैं। और आज हम इस पर डिबेट भी करेंगे, हम इस पर बात भी करेंगे, लेकिन पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के तमाम मेंबरान, और मैं उम्मीद करता हूँ पाकिस्तान हिंदू मैनेजमेंट कमेटी के मेंबरान भी हमारे साथ इस बात पर तो मुतफिक होंगे कि हम इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। जिन्होंने भी ये काम किया उनकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं, और इसके साथ साथ जो लोग ये काम कर रहे हैं, जो इस मुल्क के अमन को, जो आपस में भाईचारे को तबाह बर्बाद कर रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ जो करार वाकई सज़ा बनती है, उनको बिल्कुल उनको एक एग्जाम्पल सेट की जाए, ताकि दोबारा कोई ऐसी जुर्रत ना करे जहाँ पे किसी भी धर्म के मानने वालों की
دل آزاری ہو یا ان کو ٹھیس پہنچے. تو یہ آج کی ایجنڈا ہے جی. پھر اس کے بعد ہم چیئرمین صاحب اور ہم بات کریں گے. چیئرمین صاحب اگر آپ اس پہ کوئی بات کر رہے ہیں ہم چیئرمین صاحب سے ریکویسٹ کریں گے. چیئرمین صاحب فردان پاکستان گردوارہ پربند کمیٹی اب آئیے سر اب دوڑی چلی آئے گی. اب آ رہی ہے سر. سب سے پہلے تو بہت بہت شکریہ سردار رمیش سنگھ اروڑا صاحب, پردھان پاکستان سکھ گردوارہ پربند کمیٹی اور صوبائی وزیر برائے مذہبی اقلیتیں اور انسانی حقوق کہ آج یہ ہمیں موقع فراہم کیا کہ ہم پاکستان جس طرح کا ملک ہے, جس طرح کی اس ملک کی اورینٹیشن ہے, جس میں کو ایگزسٹنس ہے, ڈائیورسٹی ہے, ان تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے آج پاکستان میں اہم مذہبی اقلیتیں ہندو اور سکھ اور ان کی نمائندہ آرگنائزیشنز کی یہ مشترکہ گفتگو آج ہم کر رہے ہیں. میں ایک ڈسکلیمر دینا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے کہ پاکستان کو ہم ہندوستان بننے نہیں دے سکتے. یہ جو کچھ بھی ہم سن رہے ہیں, کچھ دنوں سے ہم نے ایکسپیرینس کیا ہے, یہ باعث پریشانی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میری جو سکھ سنگت ہے یہ ان کی بہادری ہے کہ انہوں نے اس معاملے پہ جس شاہکاری کے ساتھ, جس فراخ دلی کے ساتھ اس پورے معاملے کو ٹیکل کیا ہے اور ضروری سمجھا ہے کہ ہم دونوں برادری جو صدیوں سے اکٹھے رہ رہے ہیں, یہ ہم سب کا مشترکہ وطن ہے. وہاں کچھ سازشی لوگ جو چاہتے ہیں یا فتنہ ہو, اور یہی ہمارے دشمن کی بھی ایجنڈا ہے. ہم اپنے ملک میں کم از کم ایسی ایجنڈا کو سپورٹ نہیں کر سکتے, کنڈیم کرتے ہیں. وہ کسی بھی مذہب کے خلاف, اس کی مریادہ کے خلاف کوئی بات ہوگی تو سب سے پہلے رمیش سنگھ صاحب کھڑے ہوں گے اور ہم کھڑے ہوں گے. تو جو کچھ ہوا ہے ہم سمجھتے ہیں یہ بہت افسوس کی بات ہے, اور آج کی ہماری اس نشست کے بعد ان کو ایک میسیج جانا چاہیے, مشترکہ میسیج جانا چاہیے کہ فتنہ فساد وہ کوئی بھی کرے, پاکستان اس کو افورڈ نہیں کرے گا, اور جو بھی کرے گا اس کے خلاف جو بھی قانونی چارہ جوئی ہو سکتی ہے وہ ہونی ہے. اور ہم اس قسم کی کسی RSS ٹائپ اپروچ کو ہم ایگزسٹ کرنے نہیں دیں گے. باقی بھی ہمارے ملک میں جس طرح سے چیزیں پھیلائی جا رہی ہیں تو مذہبی بنا پہ کم از کم سکھ اور ہندو کے درمیان جو تصادم ہے وہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے ایز اے ہندو پاکستانی, ایز اے سکھ پاکستانی. اور یہ میسیج ان کو بھی جانا چاہیے جو اس پوری گیم کے پیچھے موجود ہے کہ آپ کچھ بھی کریں, ہم بیٹھ کے جو بھی گندا کیڑا ہے, گندی مچھلی ہے, اس کو ہم نکال کے باہر کریں گے کہ ہم سب اس میں شامل نہیں ہیں. ایک بات. دوسری بات, یہ معاملہ پوری سندھ میں نہیں ہے. پوری سندھ صوفیوں کی سرزمین ہے. ہم بہت پیار اور محبت کے ساتھ رہتے ہیں. آپ نے خود فرمایا رمیش سنگھ صاحب نے کہ جو ہماری سندھ کی سنگت ہے وہ جس طرح پارٹیسپیٹ کرتی ہے, اون کرتی ہے تمام فیسٹیولز کو, ایونٹس کو, یہ ہماری اورینٹیشن ہے, یہ ہماری اوریجن ہے, یہ اس دھرتی کی خوبصورتی ہے. اور کوئی اس کو اگر ڈیمیج کرنے کی کوشش کرے گا تو اس کے لیے کلیئر میسیج ہے کہ دس کنٹری از ناٹ فار یو پیپل. یو ہیو اونلی ون آپشن, اسٹے, live with peaceful, with due regard and respect for each religion and every religion. Thank you very much. دھرم کے ماننے والے اکٹھے بیٹھ گئے. دکھ اس بات کا کہ ایشو ایسا کہ جو آپ کو کہوں گا مجھے لگے گا, جو میں آپ کو کہوں گا وہ مجھے لگے گا. تو میں تو یہ بینتی کروں گا کہ پہلی میٹنگ میں ہاتھ جوڑ کے بینتی کر رہا ہوں کہ نہ
ہم RSS کی بات کر رہے ہیں، جو ہو رہا ہے RSS کا وہاں اس کنٹری کے اندر ہو رہا ہے. سکھ یہاں کے محفوظ ہیں، سناتن دھرم کے ماننے والے بھی پاکستان میں محفوظ ہیں. جس طریقے سے آپ نے اپنے دلوں کے ساتھ ہمیں ملایا ہے، دلوں کے ساتھ رکھا ہے، جیسے آپ لوگوں نے اپنی دھڑکن سمجھا ہے، تو میں ریکویسٹ کروں گا کہ اس کے اندر ایک کمیٹی بنائی جائے. بہتر یہ ہے، کسی دوست نے کہا کہ کمیٹی پہ کمیٹی بنتی رہتی ہے، پھر کمیٹی ختم ہو جاتی ہے، اس کا رزلٹ نہیں آتا. میں آپ کے پاس تھا، سائن نے کہا کہ FIR کرنی چاہیے، ہم سے لوگ ہاتھوں سے باہر نکل گئے ہیں. آپ کی بات بھی صحیح ہے. رانا صاحب نے کہا کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے، اس بات میں سہمت ہوں میں. پر میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جس فورم پہ آج آپ نے پوری دنیا کو فیس دکھانا ہے، دنیا کو پہچان دینی ہے پاکستان کی، تو ایک چانس آپس میں مل کے دل کا حل ضرور دیں. اچھی بات ہے، ہم ایسی کمیٹی بنائیں جو وہ رزلٹ لے آئے. قانون ہے، کیونکہ اس قانون کی جو میں نے بھگتا ہے، میں شکریہ ادا کرتا ہوں UTP گورنمنٹ پاکستان کا، جس نے مجھے اس چیز سے بچایا. مجھے تو اسے کہا گیا کہ جیسے فیصل آباد کے اندر سری لنکا کے لوگوں کو روڈ پہ گھسیٹ کر مارا گیا سیالکوٹ میں، تو آپ کو بھی اس طریقے سے ہم سزا دیں گے. وہ سزا پرائم منسٹر تک گئی، پریزیڈنٹ تک گئی، چیف آف آرمی تک گئی. اور میں اسلام آباد میں میٹنگ میں تھا، دیش پہ قانونی پروگرام چل رہا تھا، تو سیریس اتنا ہوا کہ مجھے گھر والوں نے بولا کہ یہ لوگ پروگرام پیدا ہو گیا کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں. میں نے سننے کے بعد میری ہارٹ بیٹ بڑھ گئی. اتنا ہو سکا کہ اپنے ساتھیوں کو بلا سکوں سمجھے کے اندر. دکھ تو آپ کو ہوا ہے، دکھ ہمیں بھی ہوا ہے، دکھ ہونا بھی چاہیے، سزا ملنی بھی چاہیے. کسی کے دھرم کے ساتھ مذاق کھلواڑ نہیں ہونا چاہیے. پر میں امید یہ رکھتا ہوں کہ اب جتنی عمریں ہماری ہو گئی ہیں، اور اروڑا صاحب ایز اے منسٹر، آپ ایز اے سابقہ پردھان تھے، اپنے اپنے عہدوں پہ کام کیا ہے، غلطی تو ہو گئی ہے، اور ایک کمیٹی بنائے. اس کے بعد جو بڑے آپ مقرر کریں، اس کے بعد اگر قانون سو کمیٹی کہتی کہ قانون میں جانا ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. پہلے جو کہتے ہیں کہ سر نواؤ گے اور سر جھکاؤ گے، دنیا آپ کے سر کو کاٹے گی. دنیا آپ کے سر کو کاٹے گی. کٹنے کے بعد انصاف تو پھر بابا گرنانی کرے گا، اوپر پرماتما کرے گا کہ میرا سر جو کٹا جھکنے میں کٹا، لڑنے میں نہیں کٹا، پر کٹ گیا. دینے والا وہ دین داتار وہی ہے. ایک میٹنگ کمیٹی بنائے، اس پہ انہوں کے حوالے کریں، اور بھگوان کرے گا سب کا بھلا ہوگا. نانک شاہ نے ویسے بھی معافی کے دروازے بہت کھولے ہیں. جیسے آپ کہو گے ہم آپ کے ساتھ ہیں. بہرحال ایک کمیٹی ہونی چاہیے، اس کے بعد جو فیصلہ کریں وہ کریں. تھینک یو. کمیٹی کی جو TORs ہیں، انیشلی 2 TORs ہم کرنے جا رہے ہیں. کہ TOR نمبر 1 جو بھائی صاحب کی طرف سے بھی تھا، ادھر سے بھی آیا تھا کہ اس واقعہ پہ تم قانونی چارہ جوئی کرنے جا رہے ہیں. جو بھی اس نے کیا ہے اس کے قانون کے لاہور ایویکو ٹرسٹ پراپرٹی بورڈ میں منعقد ہوا. اجلاس پہ موجودہ تمام ممبران نے مندر سندھ کے شہر شکارپور میں ہونے والے واقعہ، جس میں ایک ہندو دربار کی طرف سے سکھ دھرم کی مقدس کتاب لکھا ہے پر سکھ دھرم کی گرو گرنتھ صاحب کی مہاراج اور گربانی کی مریادہ کو توڑا مروڑا گیا. اس کو شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور ان واقعات میں ملوث کرداروں کے خلاف قانونی چارہ جوئی کی جا رہی ہے. اجلاس میں یہ بھی فیصلہ ہوا کہ مستقبل میں ایسے واقعات کو روکنے کے لیے ایک مستقل بنیادوں پر کمیٹی بنائی جا رہی ہے جو سندھ میں امن و امان اور بھائی چارے کو یقینی بنائے گی. یہ اجلاس یہ بھی مانتا ہے کہ پاکستان میں اس قسم کے تمام شازوں کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا جو پاکستان میں موجودہ مذہبی باہمی ہماہنگی کو نقصان پہنچائے گا. اجلاس میں سندھ میں موجودہ صوبائی حکومت اور ہندو پنچایت کے رہنماؤں سے مطالبہ کیا جاتا ہے کہ ایسے عوامل کے خلاف فوری اقدامات لیے جائیں. اگر آپ اس بات سے یہ جو ریزولوشن پیش کی گئی ہے، اگر آپ اس سے
ایگری کرتے ہیں تو آپ کائنڈلی اپنا ہاتھ کھڑا کر دیجیے. اگر آپ کسی کو اس کے اتفاق نہیں ہے اور آپ کو دینا چاہتے تو اپنا کے. سو یونانیمسلی ریزولوشن پاکستان سکھ گرودوارا پربندھک کمیٹی اور پاکستان ہندو مینجمنٹ کمیٹی نے یہ اپروو کی ہے. یہ ریزولوشن آپ ہم سرکولیٹ کر دیں گے اور اس کے اندر جو کمیٹی بنائی گئی ہے اس کمیٹی کا بھی ہم ذکر کر دیتے ہیں. پاکستان ہندو مندر مینجمنٹ کمیٹی کی طرف سے سردار بھائی کھیل داس صاحب کو اس میں دیا گیا ہے. دشن شرما صاحب کو اس میں ممبر دیا گیا ہے. اسی طریقے سے امید شہدانی صاحب یہ پاکستان ہندو مندر مینجمنٹ کمیٹی کے ممبران ہیں جو اس کمیٹی ہم نے کانسٹیٹیوٹ کی اس کے ممبر ہوں گے. اسی طریقے سے پاکستان سکھ گرودوارا پربندھک کمیٹی کی طرف سے سردار مہیش سنگھ صاحب ہیں. سردار بشن سنگھ صاحب آپ کو ہم نے جس طرح کھیل داس صاحب کو انہوں نے اپنی طرف سے نمائندہ کیا ہے جو نیوٹرل ہوں گے. اسی طریقے سے پاکستان سکھ گرودوارا پربندھک کمیٹی نے آپ کو نیوٹرل کی طرف سے رکھا کہ آپ اس کے ممبر ہوں گے. اور اسی طریقے سے سردار تارا سنگھ صاحب اس کے